बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं आमाल हसना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, बहुत अरसे से एक चीज़ मुसलसल सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप स्टेटस पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, बहुत सारी जगहों पर ये चीज़ देखने में आई है कि लोग अपने वालिदैन की मोहब्बत का बड़ा इजहार करते हैं और उनके लिए बहुत सारी बातें, बहुत सारे मुक़द्दस कलिमात बोलते हैं। और ये चीज़ बहुत अच्छी है, बहुत ही काबिल तहसीन है। ख़ुद अल्लाह पाक जल्ल शानहू कुरान करीम के अंदर अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के हवाले देते हैं कि अंबिया ने अपने जो है वो वालिदैन से कैसा सलूक किया, कैसे बात की, और हुक्म भी यही फरमाया हत्ता कि कुफ़ार भी हों वालिदैन तब भी उनके साथ हुस्न सलूक करना चाहिए। वसाहिबहुमा फिद दुनिया मारूफ़ा, ये अल्फाज हैं कि अगर खुदा न खासा वालिदैन कुफ़ार हैं, काफिर हैं, तो दुनिया के मामलात में उनसे अच्छा सलूक करना चाहिए। साथ में हिदायत की दुआ और तरगीब होती रहनी चाहिए। जिस तरह सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को पुकारा, या अबती ला ताबुदी शैतान, या अबती इन्नी अखाफु अन यमस्सका। तो हर मकाम पर वालिद होने, काफिर होने के बावजूद अपने वालिद साहब को मुखातब किया है, तो या अबती, मेरे अब्बा जान, ए मेरे प्यारे अब्बा जान, यूँ कह के मुखातब किया। तो हमें भी शरीयत यही हुक्म देती है कि हम अपने वालिदैन का बहुत बड़ा एहतराम करें, बहुत ज़्यादा उनकी खिदमत करें। वक़्फ़िद लहुमा जनाहज़ुल्ली, कि उनके लिए अपने आप को बिछा दें, परों को गिरा दें। परों को गिराने का मतलब ये होता है जिस वक़्त परिंदे को शिकार किया जाता है तो उस वक़्त परिंदा ज़ख्मी होने के बाद बेबस होकर अपने पर नीचे गिरा देता है कि मैं बस अब तुम्हारे काबू में है, जो चाहो कर लो। तो कुरान करीम ने इससे तशबीह देते हुए फरमाया वक़्फ़िद लहुमा जनाहज़ुल्ली, कि अपने जो है वो परों को बिछा दो, गोया के वालिदैन के सामने अपना आप बेबस करके, कि उनके लिए उनके हुक्म के मुताबिक जहाँ अल्लाह की नाफरमानी ना होती हो वहाँ तक, वहाँ की हद तक जो है वो उनसे मोहब्बत का इजहार करो, खिदमत इताअत बजा लाओ। लेकिन नाज़रीन किराम, एक चीज़ इंतहाई काबिल अफसोस है, काबिल नफ़रत है। मैं काबिल नफ़रत इसलिए कह रहा हूँ ताकि हमें इस बात का एहसास हो और अंदाज़ा हो कि हमें अल्लाह की मोहब्बत में किसी और की मोहब्बत लाने की इजाज़त नहीं है। बाज़ औक़ात कुछ लोग माँ की मोहब्बत में बयान देते हैं, बातें करते हैं कि माँ बड़ी प्यारी होती हैं, माँ दुनिया से जानी नहीं चाहिए, माँ की जगह मैं मर जाऊँ लेकिन माँ नहीं मरनी चाहिए, माँ को हमेशा ज़िंदा रहना चाहिए। याद रखिए, ये कुफ्रिया जुमला है। माँ को हमेशा ज़िंदा रहने का मतलब ये है कि नाउज़ु बिल्लाह वो अल्लाह की तरह ज़िंदा रहे। ये तो हय्यो क़य्यूम ज़ात सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। हाँ, ये हो सकता है इंसान ये दुआ करे, अल्लाह पाक माँ का साया हमेशा सलामत रखना, मेहरबानी फरमाना, खैर व आफियत के साथ वालिदैन का साया सलामत रखे। ये दुआएं करनी चाहिए। और ये भी दुआ करनी चाहिए, या अल्लाह पाक वालिदैन अगर दुनिया से रुखसत हो जाए तो उनको ईमान की सलामती वाली मौत नसीब फरमाना और हमें उनके लिए पढ़कर बख्शने की तौफीक अता फरमाना। अगर ये नज़रिया हम इख्तियार कर लेते हैं कि माँ का जाना समझ में नहीं आता, बाद लोग ये कह देते हैं कि अल्लाह पाक मैं तेरे सारी बातों पर राज़ी हूँ, तेरी रज़ा पे राज़ी हूँ, लेकिन मुझे माँ का मर जाना, दुनिया से चले जाना समझ नहीं आता। याद रखिए, ये अल्लाह की ज़ात आली से बगावत है, ये अल्लाह की ज़ात आली से शिकवा है, गिला है कि तूने मेरी माँ को क्यों मौत दी। ये बहुत ही घटिया और गलीज़ किस्म की बात है। इससे अगर खुदा न खासा कोई शख्स इसमें मुब्तला है, उससे तौबा करनी चाहिए, कलमा पढ़ना चाहिए। ये अल्लाह की ज़ात आली के साथ टक्कर लेने वाली बात है। देखो, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के अंदर सबसे आला तरीन हस्ती हैं, कि अल्लाह के बाद सबसे बड़े हैं वो। अगर वो चले गए तो मेरी और आपकी माँ की कोई औकात नहीं है। हर सूरत माँ की मौत वाक़ई होगी, मेरी भी मौत वाक़ई होगी, आपकी भी होगी। ये बात कह देना। और याद रखिए, हमने अपने बड़ों से बात सुनी है, कब्बरनी मौतुल कुबरा, कि हमें बड़ों की मौत ने बड़ा कर दिया। क्या मतलब कि जिस वक़्त हमारी माएँ मर जाती हैं तो हमारी बीवियाँ, हमारी बीवियाँ माओं का रूप इख्तियार करती हैं अपने औलादों के लिए।
ہمارے باپ مر گئے تو ہم اپنی اولادوں کے لیے باپ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے سامنے ہم موجود ہیں۔ تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ہر انسان رفتہ رفتہ اپنے اپنے مقام پر پہنچتا رہتا ہے۔ ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ انسان بچپن میں ہوتا ہے، وہ ماں کرتا ہے، باپ کرتا ہے، ابا کرتا ہے، اماں کرتا ہے۔ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ خود اماں ابا کہلانے کے لائق ہو جاتا ہے۔ تو جس طرح یہ سلسلے ہمیں پسند ہیں کہ میں اب بڑا ہو گیا ہوں، میرے اخراجات بڑے ہونے چاہیے، اب میں بڑا ہو گیا ہوں، میری عزت اور رسپیکٹ زیادہ ہونی چاہیے، اب میں بڑا ہو گیا ہوں، میرے کپڑے بڑے ہونے چاہیے، میرے لیے کھانے کا زیادہ انتظام ہونا چاہیے، میں بڑا ہو چکا ہوں، میرے تحفظات ملحوظ رکھے جائے، میرے ادب و احترام ملحوظ رکھا جائے۔ اسی طرح اگر میں بڑا ہو گیا ہوں تو میرا صبر بھی بڑا ہونا چاہیے۔ اگر میں بڑا ہو گیا ہوں تو میرے اندر ہمت اور استقلال بھی بڑا ہونا چاہیے، سمجھداری بھی بڑی ہونی چاہیے۔ کسی کے مر جانے کے اوپر اس حد تک غم اور افسوس کا اظہار کرنا کہ نعوذ باللہ اللہ کی ذات عالی پر شکوہ، یہ قطعاً جائز نہیں ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نبی علیہ السلام کے جانے پہ جلال میں آگے تھے اور کہتے تھے، کون کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے؟ جو یہ بات کہے گا میں اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا۔ اور یاد رکھنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اللہ سے ملنے گئے ہیں اور جلدی آ کر ان لوگوں کی خبر لیں گے جو کہتے ہیں کہ وہ فوت ہو چکے۔ تو اس موقع پر اور بھی صحابہ کرام غمزدہ تھے، پریشان تھے، لیکن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کائنات میں انبیاء کے بعد سب سے اعلیٰ ترین ہستی ہیں، سب سے اعلیٰ ترین انسان ہیں، وہ تشریف لائے، آپ علیہ السلام کی پیشانی مبارک پر بوسہ دیا اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ کے بٹھایا، کہا عمر بیٹھ جاؤ، یہ بات تمہیں زیب نہیں دیتی۔ آپ کو پکڑ کے بٹھایا۔ تو ناظرین کرام، اس وقت بھی انہوں نے اپنے غصے پہ قابو رکھا، اپنی طبیعت پر قابو رکھا، باوجود اس کے کہ سب سے زیادہ محبت کرنے والے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تھے۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے ان جذبات کا انکار کر دیا۔ تو یاد رکھیے، یہ جذبات بالکل نہیں ہونے چاہیے۔ یہ جذبات ضرور ہونے چاہیے کہ اپنے والدین کی خدمت کرنے کا موقع مل گیا، اچھا اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، اللہ ان کے لیے، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے والدین سکون کی زندگی گزارے یا مرنے کے بعد والی جو زندگی ہے، تو اس کے لیے ہمیں اپنے اخلاق و اطوار بدلنے چاہیے۔ ماں کے مر جانے کے بعد، باپ کے مر جانے کے بعد اگر ہم دکھ کے اندر پریشان ہیں تو ہم قرآن پاک پڑھ کے ان کو بخشیں، ان کے لیے صدقہ خیرات کریں، کنواں کھدوا دیں، غریبوں کے اوپر خرچ کریں۔ آج کل سیلاب زدگان علاقوں کے اندر بہت زیادہ سردی پڑ رہی ہے، ان کے مکانات منہدم ہو گئے، وہاں نلکا لگوا دیں، وہاں کمبل بھیج دیں، وہاں بستر بھیج دیں، وہاں پر ان کے لیے رہائش کا انتظام کر دیں۔ اور ایسے ہی بہت سارے نیکی کے کام ہیں، مدارس ہیں، مساجد ہیں، اور بہت ساری ایسی NGOs ہیں جو نیکی کے کام کر رہی ہیں، لوگوں تک جو ہے وہ پھیلا رہی ہیں، ان کی ضروریات کا راشن پھیلا رہی ہیں، تو ان کی خدمت کر دی جائے۔ یہ کام کرنے سے والدین کو سکون ہوگا، اپنی موج مستی کو چھوڑ دیا جائے، اپنی جو ہے وہ لطف اندوزیوں کو ختم کر دیا جائے۔ اگر ماں کا، باپ کا اور بڑوں کے مر جانے کا اتنا زیادہ غم ہو تو انسان یہ شکوہ اللہ کی ذات عالی سے نہ کرے، بلکہ اپنی شاہ خرچیوں کو اور اپنی جو ہے وہ عادات کو بدلے اور اللہ کے راستے پر صحیح چلنے کا ارادہ کرے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک اور دوسروں تک شیئر کیجئے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے عثمان علی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔